बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स। आज का टॉपिक है 100 शुहदा के बराबर सवाब। देखिए, आप सब जानते हैं शहीद, असल शहीद वो है जो खुदा की राह में लड़ता हुआ मारा जाए। शहीद का रुतबा बहुत ज्यादा है। शहीद के खून की खुशबू क़यामत के दिन यौम हशर में मुश्क और अंबर जैसी होगी। उसके खून का कतरा जमीन पर गिरने से पहले उसके अल्लाह ताला सारे गुनाह माफ कर देता है सिवाय कर्ज के। वो मरते ही जन्नत में पहुंच जाता है, उसका हिसाब किताब भी नहीं होगा। उसे क़यामत के दिन कोई घबराहट नहीं होगी, जबकि हर कोई नफ्सा नफ्सी के आलम में होगा। शहीद को कब्र का अजाब नहीं होता। वो अपने खानदान के 70 ऐसे अशखास जिन पर जहन्नम वाजिब हो चुकी होगी उनको उनकी सिफारिश कर सकेगा और अल्लाह ताला उनको इंशाल्लाह बख्श भी देंगे। ये शहादत कुबरा है। लेकिन कुछ शहादत सुगरा भी होती हैं जिसकी 7 किस्में हैं। नंबर 1, अगर कोई पेट के दर्द से मरे वो भी शहीद है। किसी मलबे वगैरह में दब कर मर जाए, जैसे मकान गिर गया, बिल्डिंग गिरी है, दुकान गिरी है वगैरह, वो भी शहीद है। पानी में डूब कर मरे वो भी शहीद है। ताउन से अगर कोई मर जाए तो वो भी शहीद है। और जल कर मरने वाला भी शहीद है। याद रखिए, हम बाजू का कोई इंसान जल जाए ना और हमारे दिल में उसके खिलाफ कोई थोड़ा बहुत बुग़्ज़ भी हो तो हम कहते हैं देखो उसने दुनिया में भी जहन्नम देख ली और आखिरत में भी जहन्नम देख ली। ऐसा नहीं है, जरूरी नहीं, क्योंकि जलकर मरने वाला अल्लाह के नजदीक शहीद है। और जिचगी की हालत में जो खातून फौत हो जाए वो भी शहीद है। और 7वीं किस्म, अगर कोई इंसान किसी नोकदार शय के लगने से फौत हो जाए, जैसे गोली है, जैसे खंजर है, तलवार है, वो भी शहीद होता है। अच्छा, अब मेरा जो टॉपिक था कि 100 शुहदा के बराबर सवाब। एक हदीस उसका मफहूम है कि जो इंसान, जो मुसलमान, जो मोमिन फसाद के वक्त हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को जिंदा रखेगा तो उसे 100 शुहदा के बराबर सवाब मिलेगा। मैंने आज की इस लेक्चर में कुछ आप सल्लम की वो सुन्नतें बताने लगा हूं जो आजकल बहुत डाउन हो गई हैं, यानी हम उन पे अमल नहीं करते, हम उन्हें गौर नहीं करते। हालांकि याद रखिए, हज़रत पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक एक सुन्नत, आप सल्लम का एक एक तरीक़े कार दुनिया और माफिया से बेहतर है। नंबर 1, जो मैं समझता हूँ कि ये सुन्नतें बहुत डाउन हो रही हैं इन दिनों में, हमारे नज़दीक उनकी अहमियत नहीं रही, उसमें नमाज कायम करना पहली चीज़ है। यानी हम नमाज पढ़ते हैं, नमाज कायम नहीं करते। नमाज कायम करने का मतलब है वक्त पे नमाज पढ़ना और खुशू खुजू के साथ नमाज पढ़ना, वुजू भी उसका सही तरीके से करना। नंबर 2, दूसरों के लिए वही चाहना जो आप अपने लिए चाहते हैं, ये भी खत्म हो रही है। क्यों? हम में से मोस्टली लोग खुद गर्ज हो गए हैं। फिर हाथ और जुबान से दूसरे मुसलमान को तकलीफ ना देना। हम हाथ से तो ज्यादा नहीं देते, लेकिन जुबान से हम दूसरे मुसलमानों को बहुत ज्यादा तकलीफें देते हैं। ये जो चुगली है, गीबत है, टॉन्ट है, या हम किसी को बुरे नाम से, बुरे लकब से पुकारते हैं, ये सब तकलीफ देते हैं। गुलामों की दावत कबूल करना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। हम गरीबों की दावत कबूल नहीं करते, लेकिन अमीरों की दावत में हम सब जाते हैं। बगैर छने हुए आटे की रोटी खाना, हमारा सारा आटा जो घर में छना हुआ होता है। कपड़ों में पैबंद लगाना, आपको शायद लाखों नहीं करोड़ों में कोई ऐसा आदमी मिलेगा जिसके कपड़ों पे पैबंद लगा होगा। दीवारों पर पर्दे ना लगाना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। और आप देखिए हमारे घरों में दीवारों पर जगह जगह हमने पर्दे लगाए होते हैं। बैठकर नहाना और बैठकर कपड़े बदलना, हमारे वॉशरूम में शावर होता है, हम सब खड़े होकर नहाते हैं और कपड़े भी खड़े होकर बदलते हैं। सुन्नत है बैठकर नहाए और बैठकर कपड़े चेंज करें। इशा के बाद किसी किस्म का कारोबार ना करना। और आप देखें हमारे मोस्टली जो हमारे काम है, हमारी मीटिंग्स है, हमारे सारा कुछ हम इशा के बाद करते हैं। सुरमा लगाना तकरीबन खत्म हो गया, लोग सुरमा अब नहीं लगाते। जमीन पर बैठकर हाथों से खाना खाना,
ہم زمین پہ بھی نہیں، ہم میز کرسی پہ ٹیبل پہ بیٹھ کے کھاتے ہیں، اور ہم ہاتھوں سے موسٹلی نہیں کھاتے۔ نہانے میں پانی کا اسراف نہ کرنا، ہم شاور کھول لیتے ہیں اور اس کے بعد خوب کئی مطلب یوں سمجھو کہ 20-25 بالٹی ہم جو ہے نا وہ یوز کرتے ہیں، جبکہ سنت ہے کہ تقریباً 3 بالٹی آپ یوز کریں غسل کے وقت۔ عطر کا استعمال کرنا سنت ہے، جبکہ ہم لوگ پرفیوم وغیرہ لگاتے ہیں۔ مذاق سے پرہیز کرنا، مذاق وہ ہوتا ہے جس سے دوسرے کو کوئی تکلیف ہو، ہم دوسرے کو ڈاؤن کریں، اس کو ڈیگریڈ کریں، مزاح جائز ہے اسلام میں۔ سر ڈھانک کر باتھ روم جانا، ہم موسٹلی ننگے سر کے ساتھ ہی ہم باتھ روم جاتے ہیں، جبکہ سنت ایسے کہ سر ڈھانک کر آپ جائیں۔ اپنے گھر میں بھی دروازہ نوک کر کے آنا، ہم میں سے کبھی کوئی نہیں نوک کر کے آتا اپنے گھر میں۔ شادی وغیرہ پر فضول خرچی نہ کرنا، اور آپ یہ دیکھ لیں ہمارے ہاں شادی بیاہ پر سب سے زیادہ فضول خرچی ہماری شادی بیاہ پہ ہو رہی ہوتی ہے، سب سے زیادہ فضول خرچی۔ ہم نے بے شمار ایسی رسومات رکھی ہوئی ہیں جن کا نہ کوئی سر ہے نہ پیر، اور خام خواہ کی رسومات ہم نے رکھی ہوتی ہیں۔ ہر ایک کو سلام کرنا سنت ہے، ہم صرف جاننے والے کو سلام کرتے ہیں، بلکہ اگر کوئی انجان ہمیں سلام کرے تو ہمیں حیرانی ہوتی کہ اس نے مجھے کیوں سلام کیا، کیا یہ مجھے جانتا ہے؟ پیٹ کے بل نہ لیٹنا، ہم اکثر پیٹ کے بل رات کو لیٹ کے سوتے ہیں۔ اچھا، آج کل جو فساد کے دور کی میں نے بتایا کہ آج کل کے دور کی وہ آپ کو 5 میں سنتیں بتا رہا ہوں جس کو زندہ کرنے کی ضرورت ہے، اور اگر ہم اس کو کریں گے تو انشاءاللہ ہمیں 100 شہداء کے برابر ثواب ملے گا۔ نمبر 1، جہیز کا انتظام لڑکے کی طرف سے ہو۔ ہمارے ہاں ہمیشہ جہیز کا انتظام لڑکی کی طرف سے کیا جاتا ہے، یہ سنت مردہ ہو چکی ہے تقریباً۔ علماء کی عزت نہ کرنا، علماء کی عزت کرنا، جبکہ ہمارے ہاں جن کو ہم سٹارز کہتے ہیں، حالانکہ اصل جو سٹارز ہیں وہ نیک لوگ ہیں، علماء حضرات ہیں، یہ جو ہمارے مولوی حضرات ہیں، امام مسجد، اصل سٹارز وہ ہوتے ہیں، لیکن ہم نے اور لوگوں کو ہم نے سٹارز کا نام دے دیا۔ تو علماء کی عزت کرنا، سنت کے مطابق داڑھی رکھنا، جو سنت طریقہ ہے۔ ہم نے داڑھی کو فیشنیبل بنا دیا، آج کل موسٹلی لوگ جو فیشنیبل داڑھی رکھی ہوتی ہے، یہ سنت کے خلاف بات ہے ٹوٹل۔ نامحرم کو نہ دیکھنا، ہم اس سے بچ ہی نہیں سک رہے۔ اور نمبر 5 ہے سود سے بچنا، ہم میں سے شاید ہی کوئی ایسا انسان ہو جو سود سے بچتا ہو۔ تو یہ وہ سنتیں ہیں جو آج کل تقریباً مردہ ہو چکے، اگر ہم اس پر سختی سے ہم عمل کر کے سنتوں کو زندہ کریں، انشاءاللہ میں ہر سنت کے بدلے 100 شہداء کے برابر ثواب ملے گا۔ اب یہاں پہ آپ کو چند باتیں یہ بتاؤں کہ دنیا آخرت میں کچھ ایسے لوگ ہوں گے جن کو اللہ تعالیٰ بغیر حساب کتاب کے جنت میں داخل کرے گا۔ اس میں نمبر 1 پہ تہجد گزار، جو بندہ تہجد گزار ہو بغیر حساب کتاب کے جنت میں جائے گا۔ نمبر 2، جو کوئی قسم کا جادو ٹونا نہ کرتا ہو نہ کراتا ہو۔ اس میں یہ بھی آ جاتا، مثلا ہانڈی الٹی رکھی ہوئی ہے جی، نظر نہ لگے، تسمہ باندھا ہوا ہے، کالی پٹی باندھی ہوئی ہے، کالا کپڑا لٹکایا ہوا، یہ سب اسی چیز میں آ جاتی ہے۔ ایسا نہیں کرنا چاہیے، اس سے کچھ نہیں ہوتا، جو ہوتا ہے اللہ کی مرضی سے ہوتا ہے۔ نمبر 3، جو منافق نہ ہو۔ آپ کو پتا منافق کی جو 3 نشانیاں نا، جھوٹ بولتا ہے، دھوکہ دیتا ہے، امانت میں خیانت، تو یہ نہ ہوگا تو آدمی بغیر حساب کتاب جنت میں جائے گا۔ اور نمبر 4، رزق حلال کھانے والا، بغیر حساب کتاب جنت میں جائے گا۔ اور نمبر 5، جو اخلاق میں سب سے اعلیٰ ہو، جو دل میں کسی کے خلاف کوئی کینہ بغض نہ رکھتا ہو، دل اس کا صاف ہوتا ہو۔ یہ 5 قسم کے انسان جو بغیر حساب کتاب جنت میں جائیں گے۔ اور اسی طرح وہ لوگ جو بغیر حساب کتاب دوزخ میں جائیں گے، ان میں سب سے پہلا نمبر 1، ماں باپ کا نافرمان، ماں باپ پہ چیخنے چلانے والا، دھاڑنے والا، ماں باپ پہ ہاتھ اٹھانے والا، ماں باپ کو بے عزت کرنے والا، بغیر حساب کتاب دوزخ میں جائے گا۔ نمبر 2، وہ عالم جو دنیا کی لالچ کرتے ہیں، ہر کام اس کا جو بھی اس کی اسپیچز ہے، اس کا جو بھی کام ہے وہ دنیا کو دکھانے کے لیے یا واہ واہ کرانے کے لیے ہو، وہ بھی بغیر حساب کتاب دوزخ میں جائے گا۔ اس طرح وہ شہید بھی دوزخ میں جائے گا جس نے جان تو دی لیکن دنیا کو دکھانے کے لیے، مشہور ہونے کے لیے، مقبول ہونے کے لیے، لوگوں میں اپنے نام کے لیے اس نے شہادت کی، شہادت قبول کی۔ اور سخی جو لوگوں میں صرف پاپولر ہونے کے لیے سخاوت کر رہا ہے کہ لوگوں میں میرا نام بن جائے، یہ بھی بغیر حساب کتاب دوزخ میں جائے گا۔
कता ताल्लुक करने वाला दोजख में जाएगा, जो सिला रहमी नहीं करता, लोगों से ताल्लुक तोड़ लेता है, हिसाब को उनसे बोलना छोड़ देता है, उनके साथ मिलना जुलना छोड़ देता है। और नंबर आखिरी, जिसके दिल में तकब्बुर हो, थोड़ा सा भी तकब्बुर हो, राई के दाने के बराबर भी तकब्बुर हो, तो वो आदमी दोजख में जाएगा। उम्मीद है मेरा ये लेक्चर आपको अच्छा लगा होगा। बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।